क्यों छुपा ली है? मेहंदी खोल दी है माँ। मैं तो हर शय तैयार करके तेरा इंतजार कर रही हूँ। शादी वाले दिन तो ऐसे लड़कियां भी नहीं शर्माती। बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि मखसूस नोयत के किरदार किसी अदाकार की पहचान बन जाते हैं और वैसा किरदार अदा करने के लिए वही अदाकार या अदाकारा फिल्मसाजों की पहली तरजीह होती है। ऐसी ही एक मिसाल सलमा मुमताज की है, जिनकी वजह शोहरत पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री में एक लंबे अरसे तक माँ का रोल करना है। उन्होंने बहुत सी बड़ी और कामयाब फिल्मों में अदाकारी के जौहर दिखाए और बड़े बड़े सितारों के मुकाबले माँ का किरदार अदा करती हुई नजर आई। सलमा मुमताज की खुशकिस्मती ये भी है कि आज उनकी नस्ल इस फन को आगे बढ़ाती हुई नजर आती है, लेकिन अफसोस की बात यह भी है कि कोई नहीं जानता कि उनका ताल्लुक सलमा मुमताज से है। सलमा मुमताज का ताल्लुक मशरकी पंजाब के जिला जलंधर से था। क़याम पाकिस्तान के वक्त जब वो अपने खानदान के हमरा लाहौर आई तो उनकी उम्र 20-21 साल थी। उनकी छोटी बहन शम्मी तो 2 साल बाद ही चाइल्ड एक्ट्रेस के तौर पर फिल्मों में काम करने लगी और जल्द ही हीरोइन बन गयी। लेकिन खुद सलमा मुमताज ने जवानी का जमाना किसी कदर गुजर जाने के बाद फिल्म इंडस्ट्री में कदम रखा, लिहाजा हीरोइन के रोल मिलना तो उन्हें मुश्किल था, मगर इसकी परवाह किए बगैर सलमा मेहनत करती रही और जल्द हीरोइंस की मानद उनकी शोहरत हो गई और इज्जत मिलने लगी। सलमा मुमताज पहली दफा 1958 की फिल्म दरबार में नजर आई, जिसमें उन्होंने छोटा सा किरदार अदा किया। इसके बाद फिल्म नीलोफर में उनको काबिल जिक्र रोल करने का मौका मिला, लेकिन उन्हें फिल्म इंडस्ट्री में सही मानों में मुतारिफ करवाने का सेहरा फिल्म सहेली के सर है। ये फिल्म 1960 में रिलीज हुई। नैयर सुल्ताना, शमीम आरा, बहार, असलम परवेज और दर्पण जैसे बड़े नामों के साथ बनने वाली इस गोल्डन जुबली फिल्म में सलमा का किरदार तो मामूली ही था, लेकिन चूंकि ये एक सुपरहिट फिल्म थी, लिहाजा इस फिल्म के सबब सलमा के चेहरे से सब वाकिफ हो गए थे और दीगर फिल्मसाजों को भी उनकी अदाकारी की सलाहियतों का अंदाजा हो गया था। 1960 की दहाई में सलमा ने मुतअद्दिद फिल्मों में काम किया, जिनमें बहुत सी फिल्में बहुत कामयाब हुई, लेकिन एक फिल्म जिसे बहुत गैर मामूली कामयाबी हासिल हुई वो 1968 की फिल्म दिल मेरा धड़कन तेरी थी। इस फिल्म के हीरो वहीद मुराद और हीरोइन शमीम आरा थी। ये वहीद मुराद के फिल्मी करियर के उरूज का जमाना था। फिल्मसाज एम रशीद ने फिल्म बनाने के लिए दिन रात एक कर दिया था और तवक्कुआत के ऐन मुताबिक ये फिल्म सुपरहिट रही। इस फिल्म की कामयाबी की एक बड़ी वजह मौसीकी भी थी। ये अपने दौर की बहुत बड़ी नगमाबार फिल्म साबित हुई थी, जिसके गीत आज भी रोज़े अव्वल की तरह मकबूल हैं। झूम ए दिल, किया है जो प्यार तो पड़ेगा निभाना और तुम पूछो और हम न बताएं जैसे क्लासिक गीतों ने फिल्म की शोहरत और मकबूलियत को 4 चांद लगा दिए थे। दिल मेरा धड़कन तेरी के बाद अगले ही साल दिया और तूफान के नाम से एक और सुपरहिट फिल्म रिलीज हुई। ये रंगीला के डायरेक्शन में बनने वाली फिल्म थी, जिसमें रंगीला ने गुलकारी और अदाकारी भी की थी। इजाज रानी, नगमा और रानी भी कास्ट का हिस्सा थे। इस फिल्म में भी सलमा मुमताज ने अपनी अदाकारी की धाक बिठा दी थी। 1970 में रंगीला ने रंगीला ही के नाम से एक फिल्म बनाई और इसमें भी सलमा मुमताज को कास्ट किया। इस फिल्म में सलमा ने करियर का सबसे यादगार किरदार निभाया। उन्होंने इस किरदार से साबित किया कि कोई दूसरा ये किरदार नहीं निभा सकता। सलमा मुमताज ने फिल्म में रंगीला की वालिदा का किरदार निभाया था, जो कि बहुत ही मुअस्सर और सबक आमोज था। इस फिल्म में सलमा मुमताज अपने वाजबी शक्लो सूरत वाले कोजे बेटे रंगीला को सोना कहती है और वो हकीकत में इस गलत फहमी में मुब्तला हो जाता है कि वो सोना है, और जब एक लड़की भी इस खूबसूरती का इजहार उससे करती है तो वो हसीन जज्बात में खो जाता है। लेकिन आखिर में उसे पता चलता है कि ये सब नाटक था और वो कोई खूबसूरत नहीं बल्कि बदसूरत है। इसी फिल्म में रंगीला पर लाजवाल गीत वे सब तू सोहनिया हाय वे मन मोहनिया भी फिल्माया गया था। सलमा मुमताज अपने इखलाक, लगन और पेशा वराना सलाहियतों के सबब इंडस्ट्री में काफी नेक नामी हासिल कर चुकी थी। हर प्रोड्यूसर उन्हें कास्ट करना चाहता था, हर डायरेक्टर उनकी इज्जत करता था और अदाकारों में भी उनका बहुत एहतराम था। सलमा ने यूं तो दर्जनों उर्दू फिल्मों में भी काम किया, लेकिन उनकी ज्यादातर फिल्में पंजाबी जुबान में थी। 60 की दहाई में उनकी मुतअद्दिद पंजाबी फिल्में लाहौर के सिनेमाघरों में हिट हुई, जिनमें मौज मेला, डाची, हथ जोड़ी, चन मखना, अब्बा जी और चाचा जी जैसी फिल्में शामिल थी। सलमा मुमताज जल्द ही पंजाबी सिनेमा का एक नुमाया नाम बन गई, लेकिन सलमा के पंजाबी करियर में एक बहुत ज्यादा यादगार फिल्म जिंद जान है। कैफी और इनायत हुसैन भट्टी जैसे पंजाबी सिनेमा के सितारों के साथ बनने वाली ये फिल्म न सिर्फ सुपरहिट रही बल्कि प्लैटिनम जुबली करने में भी कामयाब हुई। मदरजा बाला
سلما ممتاز کی تمام کامیاب فلمیں تھیں، لیکن سلما کے پنجابی کیریئر کی سب سے بڑی اور سب سے شاندار کردار ابھی باقی تھا۔ 1970 کے سال ہی سلما ممتاز کے کیریئر کی ایک اور لازوال فلم ریلیز ہوئی جس میں انہوں نے ناقابل فراموش کردار نبھایا، اور یہ فلم تھی ہیر رانجھا۔ ہیر رانجھا کی لوک داستان پر ہندوستان اور پاکستان میں متعدد فلمیں بنائی گئیں، لیکن مسعود پرویز کی ہدایت کاری میں بننے والی ہیر رانجھا سب کو پیچھے چھوڑ گئی اور آج تک یہ ایک لاجواب فلم تصور کی جاتی ہے۔ خود سلما ممتاز نے اسی موضوع پر بننے والی فلم ہیر سیال میں بھی کام کیا تھا، لیکن وہ فلم فلاپ ہو گئی تھی۔ لیکن ہیر رانجھا میں جب سلما نے ہیر کی ماں کا کردار ادا کیا تو فلم بینوں کو ایسا لگا کہ یہ کردار بنا ہی سلما ممتاز کے لیے تھا۔ سلما ممتاز ایک مثبت کردار کے طور پر جانی جاتی تھی، لیکن اس فلم میں انہوں نے ایک منفی کردار نبھایا تھا، اور جب انہوں نے یہ کردار نبھایا تو ایسا لگا کہ وہ بنی ہی منفی کرداروں کے لیے ہیں۔ 1971 میں مستقبل کے بڑے ہیرو شاہد کی ڈیبیو فلم آنسو ریلیز ہوئی۔ سلما ممتاز اس فلم کی کاسٹ میں بھی شامل تھی۔ یہ بھی ہماری فلمی تاریخ کی یادگار فلموں میں سے ہے۔ اس میں اداکارہ فردوس نے بھی جوانی اور بڑھاپا دونوں کردار خوبی سے ادا کر کے فلم بینوں کو بہت متاثر کیا، جبکہ سلما ممتاز کو اس وقت تک انڈسٹری کی سب سے منجھی ہوئی اور پروفیشنل اداکاروں میں شمار کیا جاتا تھا، اور ماں کا رول کرنے کے لیے تو وہ ہر فلم ساز کی پہلی ترجیح ہوا کرتی تھی۔ سلما ممتاز نے اپنے دور کے ہر بڑے اداکار اور اداکارہ کے ساتھ کام کیا۔ 70 کی دہائی کے سب سے بڑے ہیرو محمد علی کی سپر ہٹ فلم میرے ہمسفر بھی سلما کے کیریئر کی یادگار فلموں میں سے ہے۔ یہ فلم یورپی ممالک میں شوٹ ہوئی۔ اس فلم میں محمد علی کے مقابل شبنم کو ہیروئن کاسٹ کیا گیا۔ میرے ہمسفر کو سلما کے کیریئر کی آخری بڑی اردو فلم بھی کہا جا سکتا ہے، البتہ ان کی پنجابی فلموں کی کامیابی کا سلسلہ اس کے بعد تادیر جاری رہا۔ 1972 میں ریلیز ہونے والی اور رنگیلا ہی کی ہدایت کاری میں بننے والی پنجابی فلم دو رنگیلے اس کی بڑی مثال ہے۔ 80 کی دہائی میں پنجابی فلموں کا رنگ ڈھنگ بدلنا شروع ہو گیا، مار دھاڑ والی فلمیں عام ہو گئیں، سلطان راہی انڈسٹری کا سب سے بڑا نام بن گئے۔ اس نئے طرز کے سینما میں سلما ممتاز جیسے پرانے سلجھے مزاج کے فنکاروں کا کامیاب ہونا مشکل تھا، لیکن پھر بھی انہوں نے ایسی کئی فلموں میں کام کیا، اور کچھ فلمیں مثلاً اللہ رکھا، دلاری اور روٹی میگا ہٹ ثابت ہوئیں۔ لیکن آخر 1990 میں سلما ممتاز نے فلم انڈسٹری کو خیرباد کہہ دیا۔ ان کی آخری فلم پیسہ ناچ نچاوے بھی ایک پنجابی فلم تھی۔ مجموعی طور پر سلما ممتاز کی فلموں کی تعداد 300 سے زیادہ ہے، جن میں زیادہ تر پنجابی فلمیں ہیں۔ سلما ممتاز نے پہلے ہی بطور رقاصہ اور پھر بطور ڈائریکٹر اور پروڈیوسر بھی قسمت آزمائی، بلکہ ایک زمانے میں وہ ملک کی بہترین ڈانسرز میں بھی شمار ہوتی تھی، لیکن ان کی اصل پہچان سپورٹنگ ایکٹرز کے طور پر ہی ہے۔ اس حیثیت میں وہ پروفیشنل ایکٹنگ کی معراج تک پہنچی۔ بالخصوص اگر ماں کے کریکٹر کی بات کی جائے تو ہماری فلمی تاریخ میں ان سے بڑا کوئی نام نہیں۔ وحید مراد، محمد علی، شاہد، اکمل ہوں یا فردوس اور شبنم وغیرہ، شاید ہی کوئی بڑا نام ہو جس کے مقابل ماں کا رول سلما ممتاز نے نہ کیا ہو۔ سلما ممتاز ذاتی زندگی میں بھی ماں کا کردار خوبی سے نبھاتی رہیں۔ فلمی دنیا میں ایک بھرپور کیریئر کے باوجود ان کی ازدواجی اور خاندانی زندگی بظاہر پرسکون نظر آتی ہے، جو غیر معمولی بات ہونے کے ساتھ ساتھ متاثر کن بھی ہے۔ ان کی بیٹی ندا ممتاز نے 1984 میں اپنی ماں کی سرپرستی میں ہی شوبز انڈسٹری جوائن کر لی تھی۔ وہ ابھی کراچی میں مقیم ہیں اور پاکستان ڈرامہ انڈسٹری کا جانا پہچانا نام ہے۔ سلما ممتاز کی شہرت ماں کا رول کرنے کے حوالے سے تھی، تو ندا ممتاز نے بھی ماں کی طرح منفرد شناخت بنائی اور معصوم اور بھولے بالے کرداروں کے حوالے سے ناظرین کو متاثر کیا۔ ندا ممتاز دیپ جلے، دیوانگی اور خوبصورت جیسے معروف ڈراموں میں کام کر چکی ہیں اور رانگ نمبر جیسی فلموں میں بھی اداکاری کے جوہر دکھا چکی ہیں۔ سلما ممتاز کی نواسی صدف کمل بھی شوبز کا بڑا نام ہے۔ دراصل وہ سلما ممتاز کی بہن مشہور فلم سٹار شمی کی بیٹی ہے۔ شمی نے عظیم فنکار لالا سدھیر سے شادی کی، جس سے ان کی بیٹی صدف کمل پیدا ہوئی۔ صدف کمل فلم بلو ماہی کے علاوہ الف جیسے ڈرامہ میں بھی کام کر چکی ہیں۔ صدف کمل کی کچھ عرصہ قبل شہروز سبزواری سے شادی ہوئی، جو کہ سائرہ کے سابق شوہر ہیں۔ گویا یہ خاندان شوبز کی دنیا میں گہری جڑیں رکھتا ہے، لیکن اس خاندان میں بھی سینیورٹی، طویل کیریئر اور پیشہ ورانہ قد کاٹ کے لحاظ سے سلما ممتاز کا منفرد مقام ہے۔ سلما ممتاز ایک بھرپور فلمی کیریئر کے بعد ریٹائر ہو گئیں اور 2 دہائیوں تک میڈیا اور شوبز سے دور رہنے کے بعد 2012 میں انتقال کر گئیں۔ ان کی تدفین ٹاؤن شپ لاہور میں ان کے اہل خانہ نے سادگی اور خاموشی سے کی۔ سلما ممتاز نے ایک باوقار زندگی گزاری اور باوقار طریقے سے رخصت ہوئیں۔ خدا تعالیٰ ان کی آخری منزلیں آسان فرمائے۔